वेलकम बैक नाज़रीन जेत पार्लियामेंट जी 5 साल कारकर्दगी जे हवाले सां ॻाल्हि ॿोल करे रहियासीं ऐं ब्रेक खां पहिरीं असां पार्लियामेंटेरियन सां ॻाल्हि ॿोल कईसीं। ब्रेक खां पोइ छाकाणि त कानून साज़ी इन जो कमु आहे पार्लियामेंट जो ऐं कानून कहिड़ा कहिड़ा पास थिया आहिनि इन हवाले सां अॼु हिन वक़्तु असां सां गॾु मौजूदु आहिनि सरदार हमीद साहब। पाण सीनियर कानूनदान बि आहिनि ऐं तजियाकार भी आहिनि। हिन सियासी मामलों ते वरी गहरी नज़र था रखनि। इन हवाले सां सरदार साहब सां ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। सरदार साहब 5 साल कारकर्दगी के ऊपर बात कर रहे हैं। 5 साल मुकम्मल हो गए पार्लियामेंट को। पार्लियामेंट के इस 5 साल में जो कानून साजियां हुई, कहा यह जाता है कि सिर्फ और सिर्फ सियासतदानों ने अपने मतलब की कानून साजियां की। आपको क्या लग रहा है? देखें, बुनियादी तौर पर पार्लियामेंट का काम जो है वो कानून साजी ही है। अवाम जो अरकान पार्लियामेंट को मुंतखब करके इस पार्लियामेंट के अंदर भेजते हैं, उनकी बुनियादी जिम्मेदारियों में ये शामिल है कि वो अवाम की बेहतरी के लिए कानून साजी करें, मुस्बत कानून साजी करें जिससे अवाम को फ़ायदा हो। लेकिन इसमें कोई शक नहीं है कि मौजूदा जो पार्लियामेंट थी उसमें कुछ ऐसे कानून पास किए गए हैं। मसलन नैब कानून के वो जो है बहुत सारे ऐसे केसेस थे जो सियासतदानों के खिलाफ चल रहे थे और वो उन्होंने ऐसी कानून साजी की कि उसमें केसेस जो है वो वापस हो गए एहतसाब अदालतों से। ये भी है कि बिल्कुल इसमें कोई शक नहीं है। बहुत सारे अपने मफादात भी हैं, लेकिन ये ज्यादती होगी कि अगर पूरी बात ना की जाए। बहुत से कानून इस पार्लियामेंट ने ऐसे भी बनाए हैं जो अवामी मफाद में है। फॉर एग्जाम्पल यूनिवर्सिटी से मुतालिक कानून है, यूनिवर्सिटियां बनेंगी इस्लामाबाद के अंदर, वो तो आखिर में जाकर उन्होंने किए हैं। लेकिन ये भी एक खुश आइन बात है कि अवाम के मफाद में। लेकिन मुतअद्दिद जो कानून है जो माजी में आपने देखा, हमने भी देखा कि जो कानून बनाए गए यहाँ पे नैब ऑर्डिनेंस में तरामीम जो की गई, तो अरबों रुपए के केसेस जो लगे हुए थे सियासतदानों के खिलाफ मुख्तलिफ, वो जो है वो एकदम से नैब अदालतों से वापस हो गए और कहा यह गया जी कि ये मुतल्लिका दीगर फोरम पर भिजवाएंगे। लेकिन अब उनका क्या बनेगा ये तो बाद की बात है। लेकिन फिल वक्त वो कानून खत्म कर दिए गए। आखिरी दिनों में कुछ ये कानून साजियां हुई हैं क्या? इस 5 सालों में पीछे भी शुरू वाले दिनों में तहरीक इंसाफ ने भी इसी तरह की कानून साजियां की थी, उस पर भी तनकीद हुई थी। तो आप समझते हैं कि ये जो पार्लियामेंट का काम कानून साजी है, और आपने ये भी इजहार किया कि कुछ अवाम के हक में भी किए, कुछ जाती मफादात के लिए भी किए, तो आखिरी दिनों वाली जो कानून साजी थी वो आपको क्या लगा कि वो अपने मफादात की थी या अवामी मफादात की थी? आखिरी दिनों में जो कानून साजी, आपने बड़ी अच्छी बात की कि वो तेज रफ्तार और बर्क रफ्तार कानून साजी की गई है, जिसमें बहुत सारी अपोजिशन के अलावा हुकूमत के अंदर बैठे हुए लोगों ने भी, हमने देखा मीडिया में रोज पढ़ते हैं कि वो उन्होंने ऑब्जेक्शन किया। फॉर एग्जांपल ये ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के ऊपर भी तनकीद हुई, वो सेनेट से कल पास नहीं हो सका। इम्कान ये है कि अभी आगे जाके जॉइंट सेशन में इम्कान है कि ये पास करा देंगे। लेकिन ऐसे कानून जो तेज रफ्तारी से, जिनको कमेटीज के अंदर नहीं भेजा गया डिस्कशन के लिए, और बहुत से इनके अपने जो हुकूमत के अंदर बैठे हुए तादी हैं, वो भी इस बात का इज़हार करते रहे कि ये बर्क रफ्तार कानून साजी है, इसके बहुत से नताइज जो है वो अच्छे नहीं हो सकेंगे। और लेकिन इसमें भी कुछ कानून यूनिवर्सिटी से मुतालिक मैं एक बार फिर बताऊंगा कि कुछ ऐसे कानून भी हैं जो कि अवाम के मुफाद में। बात की मैं आखिर में ये चीज भी थोड़ी सी बात करना चाहूंगा। ये जो कानून साजियां हुई है जल्दी में हुई है। अब क्योंकि एक बात ये भी की जा रही है कि सदर अगर साइन ना करे तो ये कानून साजी को, पार्लियामेंट खत्म हो चुकी है और सारा को मामला खत्म हो जाएगा 10 के बाद सारी सूरत हाल, तो फिर कानून साजी ये रह जाएगी। ये बात सच नहीं, ऐसा नहीं है। मेरा तो ये नहीं ख्याल। कानूनी तौर पर जो है प्राइम मिनिस्टर प्रेसिडेंट जो है, ये कानून जो एक्ट ऑफ पार्लियामेंट जब बनता है तो इससे पहले ये सदर के पास मंजूरी के लिए जाता है और उसके बाद उसके दस्तखत के साथ सदर ना करे तो मेरे ख्याल में ये सदर के पास अब वो इख्तियारात माजी वाले नहीं है। 15 दिन या 20 दिन का एक टाइम है, मुझे 10 दिन का, उसके बाद ये खुद ब खुद जो है एक्ट ऑफ पार्लियामेंट बन जाता है। अगर सदर जो है साइन नहीं भी करते तो चंद दिन की बात है, उसके बाद जो है वो खुद ब खुद एक्ट ऑफ पार्लियामेंट बन जाता है। वैसे ये कानून साजी जो है वो मुकम्मल कर ली है इन्होंने। इनको मुश्किलात ये थी कि इनके पास अक्सरियत नहीं थी, लेकिन जहाँ जहाँ इनको मुश्किलात पेश आई इन्होंने जॉइंट सेशन बुलाया पार्लियामेंट का और उसके जरिए इन्होंने कानून पास कराए हैं। बहुत सारे कानून हैं जो कि अवाम के मुफाद में भी है, यूनिवर्सिटी से मुतल्लिक हैं और दीगर खवातीन से मुतल्लिक कानून अच्छे बने हैं, उनकी तारीफ करनी चाहिए। लेकिन मैं समझता हूँ कि ये जो जिस तरह बर्क रफ्तार से ये अब जाके आखिर में इन्होंने की है, ये हमेशा से ये कानून बनने चाहिए अवामी मुफाद के अंदर भी। अच्छा, क्योंकि आप थोड़ा सा कानून दान हैं और चीजों को समझते हैं, पार्लियामेंट का काम कानून साजी करना है। आप समझते हैं कि इस मौजूदा मुआशी दौर में इतनी महंगी पार्लियामेंट है हमारी और ये कानून साजी थोड़ी मखसूस सी करती है, बज़ाहिर तो आखिर में अगर ना करे तो इसकी तादाद बहुत कम है, तो ये खसारा, ये सबसे के सफेद हाथी है। मतलब आप ये नहीं कह सकते। पार्लियामेंट देखें, जमहूरी माशरे के अंदर या जमहूरी मुल्क के अंदर वो जितनी कानून साजियां हो नहीं रही अवामी मुफादात के फायदे नहीं, तो कंपेयर करें माशी तौर पे जमहूरी मुल्क के अंदर बिल्कुल आपने ठीक कहा, पार्लियामेंट का बहुत बड़ा रोल है। पार्लियामेंट एक सुप्रीम इदारा है जमहूरी मुल्क में, और पाकिस्तान माशाल्लाह एक जमहूरी मुल्क है, यहाँ पे पार्लियामेंट एक बड़ा इदारा है, सुप्रीम है। लेकिन यह है कि हमारे बदकिस्मती है कि जैसा
کہ ان دنوں کے اندر ہم دیکھ رہے ہیں قانون سازی ہو رہی ہے. اگر یہ قانون سازی روٹین کے اندر ہوتی رہے تو یقیناً اس سے عوام کو ریلیف ملے اور بہتری بھی آئے. اور پارلیمنٹرین کا بنیادی مقصد اور کام بھی یہی ہے کہ یہاں پہ آ کے وہ قانون پاس کریں, عوام کے مفاد میں قانون پاس کریں تاکہ عوام کو ریلیف ملے. بہت سے قوانین جو ہے انہوں نے آج برق رفتاری سے کیے ہیں اور خیال یہ ہے, اور متعدد جو سیاستدان ہیں سینئر وہ اعتراض کر رہے ہیں اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ موسٹلی قوانین جو تھے نیب آرڈیننس اور اس طرح کے قوانین ہیں جس سے اربوں روپے کے کیسز جو ہے وہ واپس ہو گئے. تو اس طرح کی سوالات اٹھ رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ پارلیمنٹ کو شفاف قانون سازی کرنی چاہیے اور پورے مراحل سے گزر کے کرنی چاہیے. اس کو کمیٹیز کو بل کو بھیجا جائے, وہاں پہ تمام جماعتوں کی نمائندگی ہوتی ہے, وہاں پہ ڈسکشن ہو. اس میں ادا کیا قانون سازی کر کے آپ کے میں سمجھتا ہوں کہ جی 5 سال کے اندر جتنا قانون کچھ عرصہ چکے ان کے سال 5 سال ایک ہی تھا. ماضی میں تو عمران خان کی حکومت رہی ہے. تو میرے خیال میں اس طرح کی حوصلہ افزا اگر آپ کہیں کہ حوصلہ افزا کوئی قانون سازی ہوئی ہے تو میرے خیال میں وہ نہیں ہوئی. اچھا, کام لیکن پارلیمنٹرین قانون سازی کا پی ٹی آئی دور میں ہوا یا پی ٹی ایم کے دور میں؟ یہ جتنا آخری دور میں انہوں نے کر دیا یہ سارا ملا کے پی ٹی آئی دور سے بھی آگے بڑھ گئی ہے. لیکن یہ آخری ریکارڈ توڑ دیا, یہ ریکارڈ قائم کیا ہے کہ 54 بل جو ہے وہ ایک دن کے اندر پاس ہوئے. تو یہ میرے خیال میں ان کو پہلے بھی کر لینا چاہیے. یہ اب جاتے جاتے اب جب ان سے سوال کیا جاتا ہے, بعض پارلیمنٹرین ہمیں ملتے ہیں, ہم پوچھتے ہیں جی اتنی تیز رفتاری ہے آپ کو کیا ضرورت ہے؟ وہ کہتے ہیں جی ہمارے پاس وقت نہیں ہے, اور ہمیں تو ہمارا کام ہی یہی ہے. اتحادی تو خود بھی ناراض ہے, اور اتحادی خود ناراض ہے. کل آپ نے دیکھا نا آفیشیل سیکریٹ ایکٹ کا جو بل تھا وہ رضا ربانی صاحب نے پھاڑ کے پھینک دیا. انہوں نے کہا یہ اتنا بھی آسان نہیں ہے یا اتنا بھی وہ نہیں ہے کہ ہم اس کو فوری طور پہ وہ کر لیں. بتائے گا کہ آنے والے دنوں میں جو عام انتخابات کے بعد پارلیمنٹ میں یہی چہرے نظر آ رہے ہیں آپ کو, یا کوئی اور چہرے نظر آئیں گے, یا وہ زیادہ پریفر کیا جائے گا قانون دان لیجسلیٹر ہوں گے یا سیاستدان ہوں گے جو صرف ترقیاتی بجٹس کے پیچھے بھاگیں گے؟ مجھے یہ لگ رہا ہے جی, میرا ذاتی ایکسپیرینس ہے, یہی چہرے آپ کو نظر آئیں گے. اور میں ایک ہنگ پارلیمنٹ فیوچر میں دیکھ رہا ہوں. کوئی مضبوط پارلیمنٹ نہیں ہوگی جو ملی جلی ہوگی, اور یہی چہرے آپ کو پھر نظر آئیں گے. آج آپ دیکھیں پارلیمنٹ کی بات کر رہے ہیں ہم, آپ نے سوال کیے بڑے اچھے کہ پارلیمنٹ کا بنیادی مقصد, لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ یہ پارلیمنٹ کے ہوتے ہوئے بھی عوام ہمارے آج ذلیل ہو رہے ہیں. مہنگائی کہاں پہنچ چکی ہے, غریب آدمی کا چولہا بجھ چکا ہے. تو عوام تو اس پارلیمنٹ سے جو کوئی قانون سازی نہیں, اب دیکھیں نا کہ مہنگائی سے متعلق کوئی قانون سازی نہیں, انفارچونیٹ ہے کہ ذخیرہ انداز کو سزا جو ہے بڑھائی جائے, جو ملاوٹ کرنے والے ان کی سزا بڑھائی جائے. ایسی قانون سازی یہ ان کا کام بنتا تھا کہ وہ عوام کے فیور میں کرنا چاہیے تھا, وہ نہیں کیا. یہ انفارچونیٹ ہے, ہمیں ان کو یاد دلاتے ہیں. بینگا قانون دان میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان کو ایسے قوانین پاس کرنے چاہیے جو عوام کی بہتری کے لیے ہوں, جس میں دیکھیں جی ذخیرہ اندوز ہیں, کبھی آپ کے یہاں آٹے کا بحران ہو رہا ہے, کبھی چینی کا بحران ہے, اور ان کی سزائیں معمولی ہیں, وہ بچ جاتے ہیں. اور جرائم پیشہ لوگ, اس طرح کے لوگ, اس طرح کی قانون سازی ہونی چاہیے جس سے عوام کا فائدہ. میں سمجھتا ہوں کہ اگر آپ کہیں گے 100% میں سے کتنے مارکس ہیں, تو میں یہ کہوں گا کہ 50-50 کی بات میں کروں گا, کیونکہ 100% پارلیمنٹ اس وقت سرخرو ہوتی ہے یا وہ اپنا وہ ٹارگٹ پورا کرتی ہے جب وہ اتنی لاتعداد قانون سازی کرے, عوام اسٹیک ہولڈر کے ساتھ مل کے کرے, عوام کی بھلائی کے لیے کرے. آج مہنگائی اسی جگہ پہ ہے, آج ذخیرہ اندوز اسی طرح سرگرم ہے, ملاوٹ کرنے والے اسی طرح ہیں, تمام چیزیں جو ہے عوام کے جو اسی طرح ہیں. اس سے افسوس ہوتا ہے کہ پارلیمان کو عوام کے مفاد میں قانون سازی کرنی چاہیے. بہت بہت شکریہ سر حمید صاحب, آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. ناظرین, اج پروگرام میں 5 سالہ کارکردگی جی حوالے سان ॻाल्हि ॿोल कईसीं. पार्लियामेंट जो मुद्दो ख़त्म थी वियो, हाणे निगरान हुकूमत जो दुरानियो केतिरो रहंदो इहो बि हिकु सवाल आहे. इन सां गॾु पंहिंजे मिज़मान मुदस्सिर खे ॾींदा इजाज़त. ईंदड़ हफ़्ते ॿीहर